बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये सीरीज़ है एग्ज़ाम्स के बारे में, इम्तिहानात के बारे में। और ये बेसिकली 3 पार्ट्स हैं और इनमें मैं बेसिकली आपको गाइड करूँगा कि एग्ज़ाम्स से पहले आपने तैयारी कैसे करनी है, और जब एग्ज़ाम के लिए आप पहुँच जाएँ तो उसमें आपने अपने टाइम को कैसे ऐसी चीज़ों से बचाना है जिनमें आपका टाइम ज़ाया हो सकता है। और आखिर में कुछ ऐसी टिप्स हैं जो कि जब पेपर आपके सामने आ जाएगा, एग्ज़ाम आप स्टार्ट कर देंगे। ये कोई भी एग्ज़ाम हो सकता है, कंप्यूटर बेस्ड भी एग्ज़ाम हो सकता है, और जो लिखने का एग्ज़ाम होता है वो भी हो सकता है। तो किसी भी सब्जेक्ट का कोई भी किसी तरीके से जो भी एग्ज़ाम है, जो भी इम्तिहान है आपका, उसके अंदर आपने वो पेपर्स को देख के आपने अपने क्वेश्चंस को कैसे अटेम्प्ट करना है। ये सारी सीरीज़ बेसिकली मैं इसलिए आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि क्योंकि आपने काफ़ी मेहनत की होती है, और उस मेहनत का जो सिला है आपको वो सही तरीके से, अच्छे तरीके से आपको मिलना चाहिए, ताकि आपकी जो मेहनत है वो ज़ाया ना हो। तो इस सीरीज़ को ज़रूर देखिएगा कंप्लीट। तो लेकिन मज़ीद आगे जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले मेरे चैनल को नीचे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर दें, और साथ बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक कर दें, ताकि जो भी नए कंटेंट्स आएँ, नई वीडियोस आएँ, वो उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अच्छा, एग्ज़ाम्स की तैयारी के लिए आपने चाहे आप एग्ज़ाम की कोर्स की तैयारी करने लगे हैं, चाहे आप पेपर के दौरान बैठे हैं, तो जो बहुत ही इम्पोर्टेंट टिप है वो ये है कि आपने कोशिश करें बवुज़ू होके जाएं, और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जो है वो ज़रूर जो है वो रिसाइट कर लें, उसको पढ़ लें। और रब्बे ज़िदनी इल्मा, ये जो बहुत ही जामे किस्म की दुआ है, ये पढ़ लें, और दरूद शरीफ पढ़ लें। और पेपर अटैम्प्ट करने से पहले ये दुआ ज़रूर कर लें, अल्लाह ताला से आप दुआ जो है वो ज़रूर कर लें कि अल्लाह ताला आपकी इस पेपर के दौरान आपकी मदद और रहनुमाई फरमाएँ, और जो भी चीज़ें आप पढ़ के आए हैं वो सारी की सारी चीज़ें मेमोराइज्ड भी रहें, और उनको पेपर अटैम्प्ट करने के दौरान वो आपके साथ वो जो है वो हेल्पफुल हों, आपके जहन में वो आती रहें और आप लिखते रहें। तो ये दुआ आपने ज़रूर कर लेनी है। और पेपर ख़त्म करने के बाद आपने अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा करना है कि आपने अल्लाह ताला की मदद से आपने तैयारी की है, और अल्लाह ताला की मदद से आपने ये पेपर जो है वो अटैम्प्ट किया है। जो आपको मैंने टिप्स देनी है वो बेसिकली ये हैं कि आपने एग्ज़ाम के लिए जो मटेरियल है उसके लिए आपने तैयारी कैसे करनी है। तो सबसे पहली टिप ये है कि आपने जो सिलेबस आपको दिया गया है उसकी आपने एक बेसिकली लिस्ट बनानी है, और लिस्ट के अंदर आपने वो चीज़ें सारी इंक्लूड करनी है कि ये चीज़ें जो हैं इस कोर्स की जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके अंदर ये चीज़ें शामिल हैं। ये जो सब्जेक्ट है बेसिकली वो मैथ भी हो सकता है, फिज़िक्स, केमिस्ट्री, और अगर आर्ट्स की बात करें तो ज्योग्राफी भी हो सकती है, हिस्ट्री भी हो सकती है, तो इंग्लिश भी हो सकती है, कोई और लैंग्वेज भी हो सकती है। तो वो बेसिकली वो जो सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट के अंदर जो टॉपिक्स बेसिकली एग्ज़ाम के अंदर आने वाले हैं उनकी आपने लिस्ट तैयार करनी है। और आपको अगर ये लिस्ट तैयार करने में अगर आपको अपने टीचर्स की हेल्प चाहिए तो आप ज़रूर लें। अगर आपके अपने दोस्त हैं तो दोस्तों के साथ मिल के बैठ के आप उनसे भी ये हेल्प ले लें, क्योंकि एक जो दिमाग होता है वो एक होता है, और दो जो है वो दो ही दिमाग होते हैं। तो ये बहुत ही सिंपल रूल है। अगर आप खुद सोच रहे हैं तो मे बी आपकी जो थिंकिंग है वो डिफरेंट है, आपके दोस्त की जो है वो थिंकिंग जो है डिफरेंट है, और जो आपके टीचर हैं डेफिनेटली उनकी जो थिंकिंग है वो डिफरेंट होगी। तो आप अपने टीचर्स को जो है वो ज़रूर कंसल्ट करें, और उनसे भी इस लिस्ट को प्रिपेयर करने में उनसे मदद लें। ये मटेरियल बेसिकली आपको लीड करेगा कि आपने एग्ज़ाम जो है उसके अंदर कौन कौन सी चीज़ों को आपने इंक्लूड करना है, और उसके ऊपर फिर आपने उस तरीके से आपने उसकी तैयारी करनी है। अच्छा, टिप नंबर 2 ये है कि आपने इस एग्ज़ाम के बारे में आपने एडवाइस जो है वो ज़रूर लेनी है। अच्छा, ये जो एडवाइस है ये सबसे बेहतरीन जो लोग होते हैं एडवाइस देने के लिए वो आपके टीचर हैं। तो जो टीचर आपको ये जो सब्जेक्ट आपको पढ़ा रहे हैं आप उनके पास ज़रूर जाएं, उनके साथ बैठें, उनसे इजाज़त लेके उनसे टाइम लें, और टाइम लेने के बाद आप उनसे एडवाइस लेंगे ये जो एग्ज़ाम मेरे सामने आने वाला है, पेपर आने वाला है, इसके लिए मैं तैयारी कैसे करूं, कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको मैं जो है वो कवर करूं। उसमें
ایگزام اس کے لیے ملٹیپل چوائس کوسچنز بھی ہوتے ہیں، شارٹ آنسرز بھی ہوتے ہیں، اور لانگ جو کوسچنز ہوتے ہیں ان کے آنسرز ہوتے ہیں وہ بھی ہوتے ہیں. تو وہ سارے کا سارا جو مٹیریل ہے وہ آپ نے ان سے ایڈوائز لینی ہے. اور جو دوسرے قسم کے جو لوگ ہیں جن سے آپ ایڈوائز لے سکتے ہیں وہ ہیں آپ کے سینئرز، یعنی جو یہ ایگزام آلریڈی دے چکے ہیں اور وہ اس کے اندر اچھے طریقے سے کامیاب ہوئے ہیں. تو ان کے پاس بھی جا کے ہر سبجیکٹ کا جو ایڈوائز ہے وہ ڈفرینٹ ہوگی، تو آپ اس ریلیٹیو بندے کے پاس ضرور جائیں، اس کو وزٹ کریں، اس سے ٹائم لیں اور اس سے بھی ایڈوائز لیں کہ میں اس مٹیریل کی جو ہے تیاری وہ کیسے کروں، کن کن چیزوں کو انکلوڈ کروں اور کن کن چیزوں کے اوپر میں توجہ دوں. نمبر 3 ٹپ یہ ہے کہ آپ نے اپنی جو مٹیریل آپ نے آؤٹ لائن بنا لی ہے اس کے اوپر آپ نے بہت زیادہ ٹائم اپنا صرف کرنا ہے. اور اس کے لیے بہترین یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کا ایک ٹیسٹ مٹیریل جو ہے وہ بھی تیار کریں اور اس کو ریوائز کریں، اس کو اٹیمپٹ کریں، بار بار وہ کوسچن جو ہے اپنے لیے کوسچن وہ ڈیوائز کریں، یا کسی اپنے گھر میں کوئی بڑا ہے یا اگر کوئی آپ کا سینئر ہے تو اس کو کہیں کہ میرے لیے پیپر جو ہے وہ ڈیزائن کریں اور اس پیپر کو آپ پھر جو ہے اٹیمپٹ کریں. اچھا، اس کے لیے ایک ٹپ یہ بھی ہے کہ آپ جتنے بھی دائیں بائیں کی ایکٹیویٹیز ہیں جو کہ آپ کا ٹائم ضائع کر سکتی ہیں، جیسے کہ موبائل فونز ہیں، کمپیوٹر ہے، انٹرنیٹ ہے، تو اس سے آپ دور ہو جائیں، اس کو بند کر دیں اور اپنے آپ کو فوکس کریں اپنی اسٹڈیز کے اوپر. ٹپ نمبر 4 یہ ہے کہ آپ نے اپنی جو آپ کی اوور آل ہیلتھ ہے اس کا آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، اور اس میں ٹاپ آف دا لسٹ جو ہے وہ آپ کی نیند ہے. آپ نے اپنی نیند کا جو ہے وہ خیال رکھنا ہے، اور جو بیسٹ پریکٹسز ہیں وہ یہ ہیں کہ 8 گھنٹے کی 24 گھنٹے میں 8 گھنٹے کی جو نیند ہے وہ آپ کی پوری ہونی چاہیے. اگر نیند آپ کی پوری نہیں ہوگی تو آپ فوکسڈ نہیں ہو سکیں گے، آپ الرٹ نہیں رہ سکتے. اور اس کے علاوہ آپ نے اپنے ڈائٹ کا ضرور خیال رکھنا ہے. جو بھی لائٹ فوڈ ہے وہ آپ نے کھانی ہے جس کے ذریعے آپ کو طاقت بھی مل سکے. اس میں دودھ جو ہے وہ دی بیسٹ فوڈ ہے، اس کے اندر بہت زیادہ نیوٹرینٹس ہوتے ہیں. فش اگر آپ کو اویلیبل ہے وہ کھا سکتے ہیں آپ. اس کے علاوہ اگر ایگز جو ہیں وہ اویلیبل ہیں وہ آپ کھا سکتے ہیں. تو یہ مختلف قسم کی جو خوراک ہے اس کو آپ جو ہے ضرور اپنے ڈائٹ کے اندر شامل کریں. اور جتنی بھی باہر کا کھانا ہے جو ہوٹلز ریسٹورنٹس وغیرہ میں اویلیبل ہوتا ہے وہ نہ کھائیں. جنک فوڈ اسپیشلی اس سے آپ بچ کے رہیں. تو اور اپنے آپ کو ہائیڈریٹڈ رکھیں، پانی جو ہے اس کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں. تو یہ بیسیکلی آپ کی ہیلتھ جو ہے اس کو یہ اپ ٹو دا مارک رکھے گی، اور جب آپ کا پیپر آئے گا تو اس کے لیے آپ جو ہے ہیلدی ہوں گے. اور ڈیلی کی روٹین کے اندر آپ اپنی شامل کر لیں کہ آپ کوئی نہ کوئی ایکسرسائز جو ہے وہ ضرور وہ کریں، یا کوئی ایسی ہیلدی گیم ہے جس کے ذریعے آپ جو ہے فزیکل فٹنس آپ کی جو ہے وہ برقرار رہے، وہ ضرور آپ جو ہے وہ جوائن رکھیں. زیادہ نہیں، یہ میں آپ کو نہیں کہوں گا کہ پورے کا پورا دن کھیلتے رہیں، لیکن کم از کم 30 منٹس 1 آور کم از کم آپ جو ہے ایکسرسائزز کو دیں، تاکہ آپ کی جو اوور آل ہیلتھ ہے وہ آپ کی ٹھیک رہے. اچھا، یہ تو کچھ ٹپس وہ تھیں جو کہ آپ نے ایگزام سے پہلے ان کا خیال رکھنا ہے، تاکہ آپ جب ایگزام کے لیے اپیئر ہوں تو آپ بالکل ریڈی ہوں، اور آپ کے پاس جتنی بھی اویلیبل قسم کے جو آپ کے پاس ہتھیار ہو سکتے ہیں، انسٹرومنٹس ہو سکتے ہیں، وہ آپ کے پاس موجود ہوں، ٹولز موجود ہوں، نالج بھی ہو آپ کے پاس، تاکہ آپ جب ایگزام کے لیے آپ پہنچیں تو آپ بالکل ہیلدی ہوں، الرٹ ہوں. اچھا، نیکسٹ جو سیریز ہے اس کے لیے آپ نے اسٹے ٹیون رہنا ہے. اور یہاں پر اگر آپ کے پاس کوئی کویشچنز ہیں تو وہ ضرور آپ نیچے کمنٹس میں وہ مجھ سے پوچھیں. میں پوری کوشش کروں گا کہ میں آپ کو ٹائم پہ ان کا جواب دوں. تو اگلی سیریز کو دیکھنے کے لیے اسٹے ٹیون رہیں. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.